औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। ये देखें जी, अब सादेगढ़ पैलेस में आप जब अंडरग्राउंड मंजिल में आए तो बैंक की इमारत के साथ ही ये 40 अदद कमरे हैं जो यहाँ अमले के लिए तामीर किए गए थे। और यहाँ जो लिफ्ट्स हैं अब्बासी ख़ानदान के लोगों के लिए और महल में काम करने वाले ख़ास मुलाजमीन के इस्तेमाल में थी। तो अंडरग्राउंड जब वो आकर रुकती थी तो उनके जगह भी यही है रुकने की, यहाँ से फिर ऊपर तक वो जाया करती थी। लिफ्ट का कमरा है, ये देखें, ये लिफ्ट का कमरा है क्योंकि 2 लिफ्टें हैं। ये अंदर दाखिल हों तो उल्टे हाथ पर ऊपर सारा चमगादड़ भरा पड़ा है सर। ये सारा चमगादड़ है ना, ये देखें, ये चमगादड़ों से भरपूर है। तो साढ़े सरैकियां दी मिसाल है जो नक पट गिंदन तो हुण उम्र च नक तो ना पटवाऊं सोना भाई थाऊ देखो। ये कमरा जो है चमगादड़ों से भरा पड़ा है। और यहाँ लिफ्ट, वो भी लिफ्ट का कमरा है, वो इससे आगे भी लिफ्ट का कमरा है, उधर भी चमगादड़ हैं। चमगादड़ों को शायद ये लिफ्ट वाले कमरे बहुत पसंद हैं और ये क्योंकि अंडरग्राउंड है ज्यादा वीरान की है ना, इस वजह से। और क्योंकि इस तरफ बिल्कुल अंधेरा होता है तो यहाँ चमगादड़ों की भरमार है। तो इधर सामने ये सर वो आगे सीढ़ी है, ऊपर जाने के लिए दूसरा तय खाने का दरवाजा है। अच्छा, आगे बेसमेंट और हाँ मैं आ रहा हूँ। आया। अब ये देखें, वो जो दूसरी लिफ्ट है उसका कमरा ये है। ये सर लिफ्ट, लेकिन क्योंकि सईद खां कुलाची साहब मुझे बार बार इन्फॉर्म कर रहे हैं ये सर आ जाए ना सर आगे कि अंदर बड़े हुए तो वल बचना काख नहीं, तो मैं लिहाजा अभी आ जाए ना सर, रिस्क नहीं भी गिंदा। ऊपर देखें सर, वो देखें। हाँ, अब ये देखें, ये चमगादड़े ही चमगादड़े आपको दिखाई दे रही होंगी। तो ये सामने जो दरवाजा आपको दिखाई दे रहा है ये लिफ्ट के उतरने का है। यहाँ पे ये अंडरग्राउंड यहाँ आकर रुकती थी, यहाँ मुलाजमों को उतारती थी, फिर शाम को यकीनन यहीं से वो जब वापस जाते होंगे दोबारा सवार होते होंगे। ये एक और दरवाजा है जिसमें लोहे का काम भी है और नीचे लकड़ी का है। सर वापस आ जाए, अंदर सांप हो सकते हैं ना सर। अच्छा, इतना ये कमरे हैं की है वीरान की है ना सर, सारे दफ्तर हो गए। ये सब दफातर के कमरे हैं। लेकिन अब सईद खां मुझे डरा रहा है कि इधर सांप भी हो सकते हैं और हो भी सकते हैं जो यहाँ पोजीशन है। तो मैं ऐसे ही आपको दूर से ये दिखा देता हूँ। यहाँ 40 कमरे हैं इस तरफ। यकीनन यहाँ बैठने वाले मुलाजमों के इस्तेमाल में थे। दफातर बने हुए थे मुख्तलिफ, और रियासत बहावलपुर के और तमाम बाख्तियार ऑफिसर्स जो थे और उनके नीचे काम करने वाला अमला इन कमरों में बैठा करता था। और ये देखें, मैं यहीं से आप देख लें, मैं इसको ये पहले इसकी छत दिखा दूं जो जैसे बरामदा नुमा बना हुआ है दरमियान में। तो ये देखें, सईद खान की गाल तो उसी सच जो ना घोष है, लेकिन मैं तो एक अजीम और शान विरसा दिखावन की तो थोड़ा जहा रिस्क भी गिंदा पिया। मेरे किते दुआ कराए, ये भी ऊपर चमगादड़ मैं मेरा ईमान है जो जीती लिखी खड़ी है वो तो कट कोई नहीं सकता। ये देखें, ये दफातर हैं उसी दौर के। ये देखें, तो खड़ बनी थी। ये देखें, अल्लाह अकबर, देखें ना यहाँ अलमारियां, कैसे कैसे लोग यहाँ बैठते होंगे जो अपने दौर के इंतहाई पढ़े लिखे और अपने काम के माहिर और सल्तनत अब्बासिया के नामवर लोग जो थे, जो सल्तनत अब्बासिया के मुलाजिम थे। उनमें वज़रा भी थे, मुशीरान भी थे, जिनकी तारीख भरी पड़ी है, जिनकी कहानियों की, जिनकी आज यहाँ वज़रा, मुशरा और तमाम ताकतवर लोग यहाँ बैठते थे। वज़ीर आज़म भी रियासत का क्योंकि होता था हर दौर में। तो ये देखिए, मैं आपको बताता चलूँ कि नवाब साहब के अंडर में मखदूम अहमद महमूद जो साबिक गवर्नर पंजाब रहे हैं, उनके वालिद साहब, उनके दादा, वो लोग भी इसी रियासत के लिए काम करते रहे और नवाबों के साथ उनके इंतहाई करीबी ताल्लुकात थे क्योंकि उनका इलाका इसी रियासत में शामिल था। तो ये देखें, किन किन हस्तियों के नाम लूं। पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ और बड़े ख़ानदानों के बड़े लोग अब्बासी सल्तनत के पास मुख्तलिफ ओहदों पर फायज रहे। अब ये देखें, उसी दौर का ये शीशा भी पड़ा हुआ है। अल्लाह अकबर, ये देखें ज़रा, इसकी कटाई देखें,
یہاں یہ شاید اس صورت میں کسی الماری میں لگا ہوا تھا، اور یہاں یہ کنڈے بھی لگے ہوئے ہیں. یہ لگتا تو ایسے ہے کہ شاید یہ باتھ روم تھا، لیکن اس کے نیچے یہ دیکھیں ترپالیں پڑی ہوئی ہیں اسی دور کی، اور یہ کچھ شیشے ٹوٹے پڑے ہیں. یہ ایک الماری بھی ٹھہری ہے. یہ بظاہر تو ایسے لگتا ہے کہ یہ شاید باتھ روم تھا، لیکن ممکن ہے کسی اور کام یہ جگہ آتی ہو. لیکن انتہائی خوبصورت اور پایدار میٹیریل سے، سامان سے بنا ہوا یہ کمرہ اپنی مثال آپ ہے. ویسے تو پورا کا پورا محل اپنی مثال آپ ہے. یعنی آپ آئیں تو دنگ رہ جائیں گے، اگرچہ آپ کا دل بھی بہت اداس ہوگا کہ ایک عظیم سلطنت جو بر صغیر پاک و ہند کی 564 سلطنتوں میں امیر ترین، دوسرے نمبر پر امیر ترین سلطنت تھی، کہ اس کے اثاثے کا، اس کے ورثے کا حکومت کی بے توجہی کی وجہ سے کیا حشر ہوا. اب کافی سارے دوست یہ دیکھیں، یہ بھی مجھے باتھ روم ہی لگتا ہے، کیونکہ یہاں بے انتہا عملہ نیچے بیٹھتا تھا. 40 کمرے ہیں عملے کے بیٹھنے کے لیے، بڑے بڑے آفیسرز اور سب یہاں لوگ نچلی منزل پر کام کیا کرتے تھے. تو یقیناً ان کے لیے پھر آرام کے لیے، ان کی حاجات کے لیے بھی ضرورت کی ہر چیز عباسی سلطنت کی طرف سے بنوائی گئی ہے. اب بہت سے لوگ سوالات کرتے ہیں کہ سیل ہونے کے دوران یہ محل تباہ کیسے ہو گیا. یہ دیکھیں، یہ بجلی کے کام آنے والا بٹن اسی دور کا، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں ذرا، ابھی تک اسی حالت میں پڑا ہے. بٹن چوائے ذرا. اب یہ بھی ایک بہت بڑا کمرہ ہے. اب تو میں آپ کو ذکر کر رہا تھا کہ اکثر لوگ سوال کرتے ہیں، فون بھی کرتے ہیں، اور میسیجز میں، کمنٹس میں وہ کہتے ہیں کہ جی اگر یہ سیل رہا محل تو تباہ کیسے ہو گیا. تو میں ان دوستوں کی معلومات میں اضافہ کروں کہ جب یہ عباسی سلطنت موجود تھی تو کیونکہ پوری سلطنت کے وسائل عباسی نوابوں کے پاس تھے، تو ان کے ہزارہ کی تعداد میں ملازم تھے، اور ایک ایک عمارت میں حفاظت کے لیے سینکڑوں ملازم موجود ہوتے تھے. اس لیے وہ عمارتیں ان کی جب تک ریاست میں بادشاہی قائم رہی ایسے چمکتی رہیں جیسے تازہ بنی ہوں، اور اپنی اصلی حالت میں قائم و دائم رہیں. پھر 1966 میں جب نواب صادق محمد خان پنجم عباسی صاحب کی وفات ہوئی، جن کو ہماری ریاست کے لوگ دولہ سائیں کہتے تھے، تو ان کی وفات کے فوراً بعد ہی ورثاء میں جائیداد کے معاملے پر تنازع ہو گیا، جس پر ورثاء عدالت میں چلے گئے. عدالتوں نے سٹے آرڈر جاری کر دیا کہ جب تک فیصلہ نہ ہو اس وقت تک جائیداد نواب صادق محمد خان کی سٹے پر رہے گی. چنانچہ پھر یہ جو بڑی بڑی عمارات تھیں جن کی حفاظت کے لیے سینکڑوں ملازمین ہوا کرتے تھے، کیونکہ نواب صاحب کی وفات کے بعد اور پھر سٹے کے بعد ان ملازموں کو تنخواہیں دینے والا تو کوئی نہیں تھا، تو وہ ملازمتیں چھوڑ گئے، اور گورنمنٹ نے ان کو جب اپنے قبضے میں لیا، باہر ہر عمارت کے باہر ایک تالا لگا کر سیل تو لگا دی، لیکن اتنی بڑی بڑی عمارتوں کی حفاظت کے لیے جتنا عملہ، جتنے لوگ چاہیے تھے وہ مہیا نہ کیے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ چوروں کے لیے اور 2 نمبر لوگوں کے لیے رستہ کھل گیا، اور وہ اس کے اندر بے دھڑک راتوں کو داخل ہو کے، بلکہ بعض کہانیاں تو سننے میں آتی ہیں کہ 3-3 4-4 دن اسی محل میں رہا کرتے تھے، اور پھر یہاں سے چوری کر کے سامان لے جایا کرتے تھے. اور ان بے دردوں نے پھر جب یہ سلسلہ چوری کیا تو اگر انہوں نے 10 روپے کی یہاں سے چوری کی تو 1000 روپے کا انہوں نے نقصان بھی کیا. انہوں نے پرواہ نہیں کی کہ یہ ورثہ ہے یا یہ اتنی خوبصورت جگہ ہیں کہ اگر یہ اپنی اصلی حالت میں قائم دائم رہیں تو نہ صرف اس علاقے کی سیاحت میں فائدہ ہوگا، بلکہ یہاں بسنے والے لوگوں کی عزت و تکریم میں بھی اضافہ ہوگا. لیکن جرائم پیشہ آدمی کی کیونکہ نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، نہ اس کا کوئی عزت ہوتی ہے، تو وہ صرف اپنے مقصد پورے کرتا ہے، گندے مقصد، تاکہ وقتی طور پر وہ فائدہ اٹھائے. تو انہی جرائم پیشہ لوگوں نے پھر اس محل کے اندر لکھوں روپے کے گلوبوں کو توڑ کر اس میں سے قیمتی، آپ کاپر سمجھ لیں یا چاندی یا سونا جو لگا ہوا تھا، وہ نکالنے کے لیے اور کمروں میں داخل ہو کر یہاں عباسی نوابوں کے استعمال میں آنے والی قیمتی چیزوں کو چرانے کے لیے دروازے، کھڑکیاں، ہر چیز توڑ دی.
यानी अभी मैंने आपको दिखाया कि वो लोहे का दरवाजे तक जो इतने कीमती और मजबूत थे कि आम हालात में उनको हाथ लगाने से भी बंदा डरता है, उनको भी यहाँ से उठा कर ले जाने की कोशिश की, लेकिन जब वो उनसे ना उठा वजनी होने की वजह से, तो उसको तोड़ फोड़ कर यहीं फेंक गए। तो आप देखें, हम उम्मीद है कि वो दोस्त जो हर सादेगढ़ पैलेस के मुतल्लिक या आबासी नवाबों के मुतल्लिक, जब मैं विरसे के मुतल्लिक कोई डॉक्यूमेंट्री बनाता हूँ, वीडियो बनाता हूँ, और वो सवाल करते हैं कि ये विरसा क्यों तबाह हो गया, अब उनको समझ आ गई होगी कि इन अजीम शान विरसे की मालिक इमारत के लिए जिस हिफाजत, जिस लेवल के हिफाजत की जरूरत थी, वो हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत पंजाब ने पूरा न किया। सील कर दी इमारतें, ताला लगा दिया, मोहरें लगाकर वो जो उसके ऊपर लिखा जाता है अभी फलां अदालत के हुक्म से हुआ, वो सब कुछ कर दिया, और फिर इन इमारतों को बेयार मददगार छोड़ दिया। या ज्यादा से ज्यादा अगर वो रसा जब एहतजाज करते थे कि हमारे करोड़ों रुपए अरबों रुपए की जायदादों में चोरियां हो रही हैं, तो ये कई सैकड़ों कनालों में बनाए गए महल्लात और इमारत में इनके गेट पर एक आध चौकीदार बिठा दिया जाता था। अब आप ही बताएं कि सैकड़ों कनालों में मौजूद एक इमारत हो और उसके दाखिली गेट पर सिर्फ एक बंदा बैठा हो, तो वो क्या हिफाजत करेगा विरसे की। चुनाचे फिर ऐसे ही हुआ कि ये विरसा इस हाल को पहुंच गया जिस हाल में अब आप देख रहे हैं। और अगर कोई पुराना बुजुर्ग मिल जाए और उससे आप सुने, तो वो आपको कहेगा कि जन्नत अगर होगी तो इसी तरह होगी जैसे ये महल की इमारत में जगह हुआ करती थी। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, अल्लाह पाक आपको सलामत